चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा ताकि नावल के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। किसी भी लड़की को जितना मर्जी चाहता हो, अगर वो अपनी आबरू खो चुकी हो तो इससे शादी नहीं करता। हिना, तुमने ऐसा क्यों किया? हमारी इज्जत नेक नामी का कुछ तो ख्याल किया होता, हमें पहले बता देती तुम। हमें तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, आयशा बोली। इनकी बात सुन के हिना ज़मीन में गड़ गई। इसका दिल चाह रहा था कि ज़मीन फट जाए और वो इसमें समा जाए। मैंने लेटर, आवाज़ इसके हल्क में फंस गई। वो रो रही थी। सबके सामने कैसे अपनी सफाई दे? सबकी नज़रें इस पर गड़ी हुई थीं। सिक्योरिटी, इस लड़की को पकड़ के बाहर ले जाओ। और इसे अंदर किसने आने दिया? खुर्रम चौधरी धाड़े। लेडीज सिक्योरिटी एहलकार तारम को पकड़ के बाहर ले जाने लगी और वो खुद को इनसे छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। रुक जाओ, छोड़ दो इसे, काशिफ की आवाज़ गूंजी। जब से इसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। तारम, तुम जानना चाहती हो ना कि प्यार क्या होता है? मैं तुम्हें बताता हूँ कि प्यार क्या होता है। प्यार जब औरत करती है तो अपनी ज़िंदगी मर्द के लिए वक्फ कर देती है। वही इसके लिए सब कुछ होता है। इसके सिवा किसी और की तरफ देखती भी नहीं। जब वो इस दुनिया से चला जाता है तो इसकी यादों के सहारे इसका नाम ले लेके सारी ज़िंदगी गुजार देती है। मर्दों को फ्लर्ट माना जाता है ना, किसी एक के साथ वो उकता जाते हैं। इनके मतलब यही तासर पाया जाता है ना कि इनका प्यार आर्जी होता है। लेकिन जब मर्द किसी औरत को दिल से चाहता है तो इसके लिए ज़मीन आसमान एक कर देता है। जान दे भी सकता है और जान ले भी सकता है। इसे इज्जत देता है, तहफ़्फ़ुज़ देता है, इसकी ज़िंदगी को खुशियों से भर देता है, इसकी तकलीफ़ों को कम करने के लिए खुद तंग होता है। मैं और किसी को नहीं जानता, ना किसी और के प्यार से मुझे कोई गर्ज है। मैं तो इतना जानता हूँ कि मैं हिना को बेपनाह चाहता हूँ। इसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। फ्लर्ट बहुत किया मैंने, लेकिन जब से प्यार हुआ तो हिना के बारे में लेकिन जब से प्यार हुआ तो हिना के सिवा किसी और के बारे में सोचा भी नहीं। प्यार वो है जो मैंने और हिना ने किया। इसी प्यार की बदौलत हम आज भी साथ हैं। हिना ने मुझे नहीं बताया, इसमें भी कोई बात होगी। मुझे हिना पे यकीन है। इसकी ये बात भी मैं मानता हूँ कि इसका रेप हुआ है, अगवा हुई थी हिना। इतने दिन कैद में रही, इसके साथ कुछ भी हो सकता था। मैंने तब भी सोचा था कि अगर कुछ ऐसा भी हुआ तब भी मैं हिना से ही शादी करूँगा। जो भी हुआ इसमें हिना की मर्जी शामिल नहीं थी। कसूर इसका था जिसने हिना के साथ ऐसा किया। मेरे लिए हिना अब भी इतनी पाकीज़ा है जितनी अगवा होने से पहले थी। प्यार का मतलब भी यही होता है कि आप जिसे चाहते हो इस पे मुकम्मल यकीन रखो। कोई भी मर्द ऐसी लड़की को नहीं अपनाता। ये तुम्हारा ख्याल है तारम, लेकिन मेरी नज़रों में हिना की इज्जत कम नहीं हुई। दिल आज भी इसकी इतनी इज्जत करता है। हिना को अपनाना मेरी खुशकिस्मती है। वो सिर्फ मेरी है, हाँ सिर्फ मेरी। हिना, वो इसके करीब गया और इसका हाथ थाम लिया। हिना इसकी जानब हैरान नज़रों से देख रही थी। इसे काशिफ पे फ़ख्र महसूस हुआ। वो वैसा ही था जैसा इसने सोचा था। इसे अब भी अपनाना चाहता था, लेकिन वो नज़रें नहीं मिला पा रही थी। शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। इसने तो सब लेटर में पहले ही लिख दिया था। यूं सरेआम अपनी तज़लील का एहसास इसे अज़ियत दे रहा था। कुछ भी हो, मैं बहुत बुरी हूँ। मैं काशिफ के काबिल नहीं हूँ, बिल्कुल भी काबिल नहीं। काशिफ, मैं तुम्हारे काबिल नहीं, तुमसे शादी नहीं कर सकती। मुझे माफ़ कर देना। हिना ने अपना हाथ छुड़ाया और पीछे हट गई। हिना, कोई कुछ भी कहता रहे, मुझे परवाह नहीं। आज हमारे सपने सच होने वाले हैं। इस दिन का कितनी बेताबी से इंतज़ार किया हमने। हाथ थाम लो हमेशा के लिए और कभी इस हाथ को न छोड़ना। काशिफ का हाथ फैला हुआ था। हिना के आंसू गिर रहे थे और वो इसके हाथ को देखते हुए नफ़ी में सर हिला रही थी और उल्टे कदमों आहिस्ता आहिस्ता पीछे जा रही थी। दोनों के दरमियान फासला बढ़ता जा रहा था। काशिफ बेबसी से उसे देख रहा था। वहाँ ठहरना हिना के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। वो मुड़ी और भाग पड़ी। सारे दम बखुद इसे देख रहे थे। हिना रुको, काशिफ ने आवाज़ दी, लेकिन वो भागती चली जा रही थी।
ہوٹل سے باہر نکلتی چلی گئی۔ اسے بہت دور جانا تھا، ان سب سے دور، اکیلی رہنا تھا اسے۔ آنسوؤں کی دھند میں اسے راستہ بھی نہیں دکھائی دے رہا تھا، اسے بہت دور جانا تھا۔ سرمد ہاسپٹل کی طرف رواں دواں تھا۔ ماما کی طبیعت اب بہتر تو تھی، لیکن ڈاکٹروں کی متفقہ رائے یہی تھی کہ کچھ دن اور یہاں رہ لیں۔ کاشف سے جھڑپ ہونے کے بعد اس نے ماما سے نہ کچھ پوچھا تھا نہ انہیں بتایا تھا۔ کوئی ٹینشن نہیں دینا چاہتا تھا ان کو۔ سڑک پہ رش تھا آگے، شاید ٹریفک بلاک ہو چکی تھی۔ اس نے بائک کی رفتار آہستہ کر لی، اس کے قریب پہنچنے میں بھی راستہ نہیں بنا تھا۔ بائک روک کے کچھ منٹ وہ انتظار کرتا رہا، پھر بھی راستہ نہ بنا۔ ٹریفک ٹس سے مس نہ ہوئی تو اس نے بائک سائڈ پہ کھڑی کی اور پیدل آگے چل پڑا تاکہ صورتحال کا جائزہ لے سکے۔ آگے جا کے پتہ چلا یہاں بات ہی کچھ اور ہے۔ خرم چودھری کے بیٹے کی شادی ہے اور دلہن کی یہی گزرگاہ ہے، اس لیے ٹریفک ادھر سے گزر نہیں سکتی۔ وہ مڑنے لگا تھا کہ متبادل راستہ تلاش کرے کہ اس کی نظر ایک شخص پہ پڑی۔ وہ اسے جانا پہچانا لگا۔ ذہن پہ زور ڈالا تو اسے یاد آ گیا، یہ وہی تھا جو اس دن سرمد سے الجھا تھا اور پھر کاشف کے آنے سے بھاگ کھڑا ہوا تھا۔ اس کا انداز قدرے مشکوک تھا، بار بار اس کا ہاتھ جیکٹ کی جیب کی طرف جا رہا تھا۔ جیکٹ کی جیب پھولی ہوئی تھی۔ وہ وہیں کھڑا ہو گیا۔ اس کی چھٹی اس کہہ رہی تھی کہ کوئی گڑبڑ کرنے والا ہے۔ اتنے میں پالکی گزری تو وہ پالکی کو دیکھ کے الرٹ ہو گیا۔ پالکی پاس آئی تو وہ پالکی کے ساتھ چلنے لگا۔ سرمد بھی لائن سے نکلا اور پالکی کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ پالکی کے ساتھ افراد بدل رہے تھے۔ ہنا پالکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ سرمد نے اسے دیکھا تو پالکی سے تھوڑا آگے چلا گیا کہ کہیں وہ دیکھ ہی نہ لے اور کچھ غلط نہ سمجھ لے۔ اس شخص نے پالکی کا ایک پایا تھاما اور ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ آگے والے پائے کے ساتھ جو آدمی تھا وہ کھسکا تو سرمد آگے آ گیا۔ اب وہ پالکی اٹھائے چل رہا تھا، ساتھ ساتھ اس آدمی پہ نظر بھی رکھے ہوئے تھا۔ اسے یہ بھی خدشہ تھا کہ ہنا اسے دیکھ نہ لے، دیکھ لیتی تو غلط ہی سمجھتی۔ پالکی اٹھائے وہ چلتا رہا۔ ہوٹل قریب آیا تو اس نے پالکی نیچے رکھی اور آگے نکلتا چلا گیا۔ وہ شخص بھی اس سے آگے جا رہا تھا۔ آگے جا کے وہ ایک میڈیا کی وین کے قریب رکا، ادھر ادھر دیکھا۔ سبھی دلہن کے استقبال میں مصروف تھے، وہ ان کے پیچھے چلا گیا۔ سرمد چوکنا تھا۔ سیکورٹی گارڈ اور پولیس والوں نے بھی اس پہ کوئی توجہ نہیں دی تھی۔ وین کی اوٹ سے ریوالور کی نالی نکلتے دیکھ کے وہ سائیڈ سے وین کی جانب بڑھا اور چند لمحوں میں وہ اس شخص کے سر پہ پہنچ چکا تھا۔ وہ ہنا کی طرف ریوالور کر کے نشانہ باندھ چکا تھا۔ آہٹ محسوس کر کے وہ پلٹا، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی۔ سرمد کا زوردار پنچ اس کی کن پٹی پہ پڑ چکا تھا۔ وہ تیورا کے گرا۔ سرمد نے اس کے ہاتھ سے ریوالور لے لیا اور اس کا دستہ زور سے اس کے سر پہ دے مارا۔ ضرب کاری تھی۔ وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ اسے وہیں چھوڑ کے وہ اندر جانے لگا کہ سیکورٹی اہلکار کے ساتھ کسی کو باتیں کرتے دیکھ کے وہیں رک گیا۔ یہ وہی دوسرا شخص تھا جو سرمد سے لڑا تھا۔ اندر جانے کی بجائے وہ تھوڑا پرے ہٹ کے کھڑا ہو گیا اور جوتے کی تسمے کھول کے دوبارہ باندھنے لگا۔ اس کے بعد موبائل نکالا اور اس پہ بات کرنے لگا۔ نظریں اسی شخص پہ تھیں۔ کچھ دیر بعد ہنا دلہن کے لباس میں اندر سے بھاگتی ہوئی نکلی۔ آنسو اس کے رخساروں پہ بہہ رہے تھے۔ اسے ایسے دیکھ کے سیکورٹی والے بھی چونک گئے۔ وہ تیزی سے بھاگتی ان کے بیچ میں سے گزر گئی۔ وہ آدمی بھی آہستہ آہستہ اسی جانب جانے لگا جدھر ہنا گئی تھی۔ خوشیاں بہت قریب سے آگے گزر رہی تھیں۔ صبح سے وہ مسکرائے جا رہا تھا۔ یہ ساری صورتحال غیر متوقع تھی۔ اس کے سینے میں آگ جل رہی تھی۔ تارم ان کے بیچ میں پھر سے آ گئی تھی اور ہنا شادی کی تقریب چھوڑ کے بھاگ گئی تھی۔ وہ بہت دل برداشتہ تھی۔ کاشف بھی اس کے پیچھے بھاگ پڑا۔ ہنا کو روکنا تھا۔ اگر آج اسے نہ روک پاتا تو نہ جانے کیا قیامت برپا ہو جاتی۔ راستے میں تارم کھڑی تھی۔ اس نے اسے روکنے کی کوشش کی۔ کاشف نے اسے دھکا دے کے سائڈ پہ کیا اور ہنا کے پیچھے بھاگا۔ سڑک بالکل خالی تھی اور وہ اس سے کافی آگے بھاگ رہی تھی۔ کاشف اپنی پوری کوشش کر رہا تھا اس تک پہنچنے کی۔ وہ دیوانگی میں بھاگ رہی تھی، ورنہ اب تک رک چکی ہوتی، تھک گئی ہوتی۔ سیکورٹی والے بھی پیچھے پیچھے آ رہے تھے۔ ہنا کی رفتار آہستہ آہستہ کم ہو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ اس تک پہنچ گیا۔ اس کے آگے جا کے اس نے راستہ روک لیا۔ وہ اس کے سامنے کھڑا تھا، اپنے پیار کے روبرو۔ ہنا آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ دونوں تھک چکے تھے، سانسیں پھولی ہوئی تھیں اور بول نہیں پا رہے تھے۔ آنکھیں دل کا حال بتا رہی تھیں۔ کچھ بولنے، کچھ سننے کی ضرورت نہیں تھی۔
हिना रो रही थी। इसका लरसता हुआ वजूद इसके अंदर होने वाली टूट फूट का पता दे रहा था। हिना, काशिफ के दिल पे क़यामतें गुजर रही थीं। हिना को रोते देखना, इन होठों पे वो हमेशा मुस्कुराहटें देखना चाहता था। हिना, क्यों मुझ पे यकीन नहीं? अपने काशिफ पे यकीन नहीं तुम्हें? क्यों भाग रही थी? तुम मेरी हो, तुम्हें मुझसे कोई भी नहीं जुदा कर सकता, कोई भी नहीं। तुम सिर्फ मेरे लिए बनी हो। कोई कुछ भी कहे, कुछ भी समझे, मेरे लिए तुम बहुत अच्छी हो। वो रो रहा था। मर्द कभी रोते नहीं, लेकिन एक मर्द रो रहा है हिना, क्योंकि दर्द मुझे हो रहा है। इतना दर्द अगर पत्थर भी सहता तो टूट जाता। तुम्हारे प्यार में रो रहा हूँ हिना। काशिफ, इसकी आवाज़ में बेबसी थी, तड़प थी, जिसने काशिफ का दिल चीर के रख दिया। काशिफ, मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ। मैं नापाक हो चुकी हूँ, अपना सब कुछ खो चुकी हूँ। मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया। मैं तुमसे दूर चली जाऊंगी। मैं तुम्हारे साथ कदम से कदम मिला के नहीं चल सकती। पापा का ख्याल ना होता तो मैं मर जाती। मैं तुम्हारे लिए नहीं बनी काशिफ, मैं तुम्हारे लिए नहीं हूँ। मुझसे तुम्हें प्यार है, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती। कदम कदम पे मुझे ये एहसास मार डालेगा। हिना मर चुकी है, यही समझो। हिना अब इस दुनिया में नहीं है। वो सिसकियाँ लेके रो रही थी। काशिफ का दिल कटा जा रहा था। गाड़ी रुकी। पापा, वो खालिद रंधावा को देख के इनसे लिपट गई। बहुत कमज़ोर हो चुकी थी वो, सहारा ढूंढ रही थी। खुदा के बाद दुनिया में बाप का सहारा ही सबसे बड़ा सहारा होता है, जो औलाद के लिए शजरे सायादार बन के गमों की धूप से भी बचाता है, और जब वो कमज़ोर पड़ जाती है तो अपने बाजुओं में समेट के सहारा देता है। पापा, मुझे यहाँ से ले जाएं, घर ले जाएं, मुझे घर जाना है। वो रोती हुई बार बार यही कह रही थी। खालिद रंधावा बेबसी से देख रहे थे। इनकी बेटी, इनकी जान, जिसके लिए वो कुछ नहीं कर सकते थे। बहुत सारी तकलीफ़ों का मुकाबला करते आए थे, लेकिन ये तकलीफ़, ये अजियत बहुत बड़ी थी। इनका वजूद हिचकोलों के साथ में था। जैसे तैसे वो इसे थामे अपनी गाड़ी की जानिब चल दी है। हिना, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊँगा। मुझे यूँ छोड़ के ना जाओ। एक एक पल नहीं कटेगा मेरा, मेरी ज़िंदगी रुक जाएगी। इससे आगे की ज़िंदगी में तुम्हारे सिवा कुछ सोचा ही नहीं। तुम नहीं होगी तो शाम नहीं होगी। रुक जाओ, अपने काशिफ के लिए रुक जाओ। दिलों में अब भी वैसा ही प्यार है, ना जाओ। काशिफ ने आगे बढ़ के इसे रोकना चाहा, लेकिन आयशा ने काशिफ को रोक दिया। अभी ना रोको काशिफ, वो नहीं रुकेगी। काशिफ के बढ़ते कदम थम गए। हिना इससे दूर हो रही थी और वो इसे दूर जाता देख रहा था। खालिद रंधावा ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला। हिना ने मुड़ के एक नज़र काशिफ पे डाली और होटल की जानिब देखा, जिसकी सजावट में कोई कसर न छोड़ी गई थी। कुछ देर पहले वो कितनी खुश थी। वक्त पल में बदल चुका था। दिल में दर्द उठा और वो गाड़ी में बैठ गई। काशिफ के आंसू बह रहे थे। धुंधलाती आंखों से वो गाड़ी को दूर जाते देख रहा था, जिसमें इसकी मताए हयात थी। दिल को बहुत कुछ हुआ था। मंजिल करीब आके फिर से दूर हो चुकी थी। काशिफ दिल बर्दाश्ता था। इसके समझ में कुछ नहीं आ रहा था, क्या करे, किधर जाए। खुशियों भरे पल रुखसत हो चुके थे। नाकाबिले यकीन था। कोई इसे लाख कहता रहता कि कल तुम्हारे साथ ऐसा हो जाएगा, तो वो इसकी बात पे यकीन न करता। लेकिन आज की हकीकत यही थी। वो हिना को दिल से चाहता था। इसकी गुमशुदगी के बाद भी इसका इंतज़ार करता रहा था। इसकी तलाश में भटकता रहा था, और जब वो मिली तो उसके नॉर्मल होने का इंतज़ार करता रहा था। फिर बड़े जोश व खरोश से वो शादी के सारे इंतज़ामात का जायज़ा लेता रहा था। इस शादी को एक यादगार शादी बनाना चाहता था। पापा के साथ मिलकर बहुत सारी चीज़ें ऐड करवाई थी शादी की तकरीबात में। सारी रौनकें वैसे ही थीं, लेकिन जिसके लिए ये सारी रौनकें थीं वही नहीं थी। इसका दम घुट रहा था। काशिफ, मामा इसके पास थी। जी मामा। इसने उनकी तरफ देखा। इसकी रोई हुई सुर्ख आंखें आयशा का दिल तड़पा गईं। हौसला रखो काशिफ, सब ठीक हो जाएगा। उन्होंने इसे तसल्ली दी। मामा, आप फिक्र न करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो हंस पड़ा, लेकिन इसकी हंसी इसकी आंखों का साथ नहीं दे रही थी। आयशा को किसी ने बुला लिया। वो इस तरफ चली गई। लोग तरह तरह के सवालात कर रहे थे।
کاشف کچھ دیر وہیں کھڑا رہا، پھر اپنی گاڑی کی طرف چل دیا۔ کاشف مائی سن آر یو اوکے؟ خرم چودھری سے پوچھ رہے تھے۔ جی پاپا ٹھیک ہوں، وہ لاپرواہی کے انداز میں بولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ گھر جا رہے ہو؟ تھوڑی دیر تک میں گھر ہی آ رہا ہوں، پھر بات کرتے ہیں۔ وہ مہمانوں میں گھرے ہوئے تھے۔ اوکے پاپا۔ وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ گیا۔ گاڑی چلاتے ہوئے بار بار اسے وہ مناظر یاد آ رہے تھے۔ ہنا رو رہی تھی، ہنا کے آنسو۔ وہ پہلے ہی اتنی دکھی تھی، اب اس کا دکھ کم ہونے کی بجائے اور بڑھ گیا تھا۔ اس کی وجہ وہ تھا۔ تارم کو اگر اتنا فری نہ کیا ہوتا، پہلے ہی مروت میں پڑے بنا اس سے کنارہ کشی اختیار کر لی ہوتی تو ایسا نہ ہوتا۔ اس کی مروت تارم کو ترغیب دیتی رہی کہ وہ اس کی جانب بڑھتی چلی جائے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو ہنا اسے بدگمان نہ ہوتی اور اس کا اغوا بھی نہ ہوتا۔ کاشف میں تمہارے قابل نہیں ہوں۔ آنسو بھری آنکھیں بار بار اس کے سامنے آ جاتی، اس کا بے بس لہجہ، اس کی ہنا کے ساتھ اتنا سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے ہوا۔ وہ بے عزتی جس کا ازالہ ممکن ہی نہیں تھا، زندگی کی سب سے بڑی بازی وہ ہار چکا تھا۔ پیار پانے کی خواہش نے جینا مشکل کر دیا تھا۔ وہ آنکھیں جن میں وہ ہمیشہ خوشیاں اور پیار دیکھنا چاہتا تھا، آج بہت روئی تھیں اور وہ کچھ بھی نہ کر سکا تھا۔ یہ احساس اس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ مہندی کی رات کتنی خوبصورت تھی، خوشیاں ہی خوشیاں رقصاں تھیں اور وہ اس سے بھی زیادہ خوشیوں کا منتظر تھا۔ لیکن آج کا دن بہت برا تھا، سب کچھ غم میں ڈوب چکا تھا۔ ایکسیلیٹر پہ اس کا پاؤں دبتا جا رہا تھا۔ گاڑی انتہائی تیز رفتاری سے سنسان سڑک پہ دوڑ رہی تھی۔ یہ وہی راستہ تھا جسے بارات کے لیے جانے کے لیے خالی کروایا گیا تھا۔ ہنا اس کے ساتھ بیٹھی ہوتی اور وہ ڈرائیو کر رہا ہوتا۔ اس نے سیٹ کی طرف دیکھا، وہ خالی تھی، اس کے دل کی طرح جو خوشیوں سے خالی ہو چکا تھا۔ دل و دماغ پہ بوجھ بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے لگنے لگا کہ جیسے سوچتے سوچتے دماغ پھٹ جائے گا۔ گاڑی کی رفتار میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا تھا۔ آنسو بھری آنکھیں اس سے برداشت نہیں ہو رہی تھیں۔ میں تمہارے قابل نہیں ہوں، ہنا کا جملہ بار بار اس کے دماغ میں گونج رہا تھا۔ خیالات میں کھوئے اسے احساس ہی نہ ہوا کہ اب وہ خالی سڑک سے دوسری سڑک پہ مڑ چکا ہے۔ تارم پہ اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ اگر آج وہ درمیان نہ آئی ہوتی تو ہنا اس کی ہو چکی ہوتی۔ صرف اس کی وجہ سے سب خاک میں مل چکا تھا۔ سڑک پہ اسے تارم کھڑی نظر آ رہی تھی۔ میں اسے نہیں چھوڑوں گا، اسے اس کے کیے کی سزا دوں گا۔ رفتار میں اور اضافہ کر کے کاشف نے گاڑی سیدھی جانے دی۔ تارم سامنے کھڑی اس کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہونٹوں پہ طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ گاڑی تیز رفتاری سے اس کے قریب ہو رہی تھی۔ گاڑی سے ٹکرانے لگی تو وہ اچانک غائب ہو گئی۔ سائڈ والی گلی سے ایک ٹرک روڈ پہ چڑھ رہا تھا۔ کاشف نے اسے بچانے کے لیے سٹیئرنگ گھمایا اور ساتھ بریک لگائی۔ گاڑی زیادہ سپیڈ میں تھی، وہ سائڈ پہ گھوم گئی اور کنٹرول سے باہر ہو گئی۔ سڑک کے کنارے لگے درخت سے ٹکرائی، پھر کلا بازیاں کھاتی ہوئی دیوار کے ساتھ جا ٹکرائی۔ ٹکر شدید تھی، زوردار دھماکہ ہوا۔